मैंने जिंदगी में इससे महंगा कपड़ा नहीं देखा था। 6 मीटर की कीमत 16 लाख रुपए थी। फी मीटर 3 लाख रुपए। मैंने कपड़े को हाथ लगाकर देखा, चेहरे पर रगड़ा, हाथ हिला हिलाकर वजन करके भी देखा। आखिर में नाक के सामने रखकर लंबी सांस ली, लेकिन उसमें कोई खास चीज नहीं थी। मैंने दुकानदार से पूछा, ये इतना महंगा क्यों है? उसने मुस्कुराकर जवाब दिया, कपड़े का धागा इटली में बनता है और ये फ्रांस में तैयार होता है। इसमें 3 किस्म के धागे हैं। तीसरा धागा रेशमी है और ये चीन के शहर शियान में बनता है, और इस धागे की वजह से शाहराह रेशम का नाम रेशम पड़ा था। इस धागे से पुराने जमाने में बादशाहों की पोशाक तैयार होती थी। वो रुका और लंबा सांस लेकर बोला, ये धागा शियान से खतन जाता है और वहाँ इसे 2 साल तक मुश्क के साथ रखा जाता है। जब इसके तमाम रेशों में मुश्क बस जाती है तो फिर ये फ्रांस जाता है और इसे इटली के धागों के साथ जोड़कर तैयार किया जाता है। वो खामोश हो गया। मैं इस दौरान उसे हैरत से देखता रहा। मैंने उससे मज़ीद पूछा, और इटली के धागे की क्या ख़ुसूसियत है? वो मुस्कुराया और बोला, तारीख़ और बैकग्राउंड लंबी है, आपके लिए बस इतना जानना काफ़ी है, इस धागे से ग़िलाफ़े काबा बनता है। ये सुनकर मैं खामोश हो गया। मैं हुज्जत से अपना ईमान ख़राब नहीं करना चाहता था। हमारी गुफ्तगू के दौरान मेरे दोस्त खामोश खड़े रहे। हमारी बहस ख़त्म हो गई तो उन्होंने उसे सूट पैक करने का हुक्म दे दिया। दुकानदार ने शानदार पैकेट में कपड़ा पैक किया और खुशामद की हद तक एहतराम के साथ हमारे हवाले कर दिया। मेरे दोस्त ने क्रेडिट कार्ड से पेमेंट की और हम आगे चल पड़े। मैं बहुत परेशान था। कुछ मीटर कपड़े के 16 लाख रुपए, और इस कपड़े की भी उसने शलवार कमीज सिलवानी थी। मैंने जिंदगी में शलवार कमीज का इतना महंगा कपड़ा देखा था और ना सुना था। वो इसके बाद जूतों की दुकान पर चला गया। वो अपने लिए स्लीपर खरीदना चाहता था। वो मुख्तलिफ स्लीपर देख रहा था और मैं घूम फिर कर जूतों की शेल्फ देख रहा था। वो दुकान बहुत महंगी थी। हर जूता 5,000 यूरोज़ का था। उनमें सबसे सस्ता टावल का बेडरूम स्लीपर था, लेकिन वो भी 1,000 यूरो का था। मैंने सेल्समैन से इसके कीमती होने की वजह पूछी, तो उसने जूते के ऊपर लगे क्लिप की तरफ इशारा किया। वो 22 कैरेट सोने का था। मैंने हाँ में सारे ला दिया। मैं अभी दुकान में घूम रहा था कि मेरे दोस्त ने 5,000 यूरोज़ के स्लीपर भी खरीद लिए। मैंने रकम को फ़ौरन पाकिस्तानी रुपयों में तब्दील करके देखा, ये भी 8 लाख रुपए बनते थे 2020 में। मेरे सारे तोते उड़ गए, क्योंकि स्लीपर भी आम से थे और कपड़ा भी, और मेरे मोहतरम दोस्त ने खड़े-खड़े इन पर 24 लाख रुपए खर्च कर दिए थे। हम ज़्यूरिच की उस गली से निकले और आहिस्ता-आहिस्ता झील के साथ वॉक करने लगे। मैं आध घंटा सब्र से चलता रहा। मैंने फैसला किया था कि मैं अपने दोस्त से इस फजूल खर्ची के बारे में सवाल नहीं करूंगा। मेरा ख्याल था ये मुझे अपनी दौलत से मुतासर करना चाहता है, और अगर मैंने इससे सवाल कर लिया तो उसकी अना की तस्कीन हो जाएगी, और मैं उस दिन उसे खुश नहीं करना चाहता था। लेकिन मेरे अंदर की बेचैनी मेरे फैसले से बड़ी साबित हुई। लिहाजा मैंने होटल के दरवाजे पर पहुंचकर उससे इस फजूल खर्ची की वजह पूछ ही ली। मेरा ख्याल था, बाटा ये सर्विस के स्लीपर 8 लाख रुपए के स्लीपरों से ज़्यादा अच्छे, आरामदेह और खूबसूरत है, और पाकिस्तान में 16 लाख रुपए के कपड़े से ज़्यादा अच्छा कपड़ा बनता है। हम अगर वो ख़रीद लेते तो हम 16 लाख में से पौने 16 लाख बचा सकते थे। मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराया और फिर बोला, ये एक लंबी कहानी है, और ये कहानी लाहौर की डिप्टी कमिश्नर से शुरू होती है। क्या तुम्हारे पास ये फजूल कहानी सुनने का वक्त है? मैंने हंसकर जवाब दिया, 100%। वो हंसकर बोला, लाहौर में माल रोड पर मेरी एक प्रॉपर्टी थी। मैं इसे गिरा कर नई इमारत बनवाना चाहता था। मैंने एलडीए में नया नक्शा जमा कराया। किसी बाबू ने इस पर 1.25 करोड़ रुपए का टैक्स लगा दिया। मेरी फाइल मुख्तलिफ साहबों और दफ्तरों में गर्दिश करने लगी। मुझे आखिर में पता चला कि लाहौर का डीसी ये टैक्स ख़त्म कर सकता है। मैंने उससे मुलाकात और काम के लिए सिफारिशें शुरू कर दी। मैंने अपना हर ताल्लुक इस्तेमाल किया। यूँ 20 दिन की ख्वारी के बाद मेरी डीसी साहब से मुलाकात तय हो गई। मैं बहुत एक्साइटेड था। मुलाकात के दिन मैं नहाया, धोया, उल्टी और सीधी शेव की, अपना बेहतरीन और महँगा लिबास और जूते पहने, शानदार परफ्यूम लगाई, ड्राइवर भिजवाकर गाड़ी की सर्विस करवाई, उसमें एयर फ्रेशनर कराया, और वक्त से 10 मिनट पहले डीसी ऑफिस पहुँच गया। डीसी साहब मीटिंग में थे। मुझे वेटिंग रूम में बिठा दिया गया। मैं 1.5 घंटे इंतज़ार करता रहा। इस दौरान मैं पॉकेट स्प्रे के ज़रिए बार-बार अपने हाथों और गर्दन पर परफ्यूम लगाता रहा। बहरहाल मेरी बारी आ गई। मैं डीसी साहब के सामने बैठ गया, लेकिन उनका मूड ऑफ था। उन्होंने तवज्जो के बगैर ऊपर-ऊपर से मेरी बात सुनी, मेरी फ़ाइल पर उचटती नज़र डाली, और इसके बाद पीए को बुलाकर कहा कि आप ये फ़ाइल ले जाएँ और मुझे पढ़कर बताएँ, हम इनके लिए क्या कर सकते हैं।
وہ اس کے ساتھ ہی کرسی سے اٹھے اور اپنا ہاتھ میری طرف بڑھا دیا۔ میں مایوس ہو کر واپس آ گیا۔ میری تیاری، شیو، بہترین لباس، قیمتی جوتوں اور پرفیوم کا ان پر ذرا بھی اثر نہیں ہوا۔ مجھے گاڑی کی سروس اور ایئر فریشنر کا بھی کوئی فائدہ نہ ہوا۔ وہ خاموش ہو گئے۔ میں حیرت سے ان کی طرف دیکھنے لگا۔ وہ خاموش بیٹھے رہے۔ میں نے بے چینی سے پوچھا، چودھری صاحب، اس واقعے کا آپ کے فضول خرچی سے کیا تعلق ہے؟ وہ ہنس کر بولے، بڑا گہرا تعلق ہے۔ آپ جانتے ہیں میں 5 وقت کا نمازی ہوں۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہوں، نماز وقت پر ادا کرتا ہوں۔ میں اس ملاقات کے بعد گھر گیا۔ عصر کی نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ میں نے گھر جا کر کپڑے بدلے، وضو کیا اور نماز کے لیے مسجد چلا گیا۔ نماز کے دوران میرے اندر سے آواز آئی، چودھری نذیر، تم نے ایک معمولی سے ڈی سی سے ملاقات کے لیے کتنا اہتمام کیا تھا، اپنی الماری کا بہترین لباس، مہنگے ترین جوتے اور شاندار پرفیوم لگایا۔ تم وقت سے پہلے میٹنگ کے لیے بھی پہنچ گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے کے لیے تم نے سستا ترین لباس اور پرانے جوتے پہنے اور بغیر پرفیوم مسجد آ گئے۔ تم نے وضو کے بعد ہاتھ اور پاؤں بھی خشک نہیں کیے تھے۔ کیا نعوذ باللہ ڈی سی اللہ تعالیٰ سے بڑا تھا؟ اگر نہیں تو پھر تم تیاری اور صفائی کے بغیر اللہ تعالیٰ کے سامنے کیوں حاضر ہوتے ہو؟ گندا ترین لباس پہنتے ہو، ٹوٹے پھوٹے اور غلیظ سلیپر پہن کر مسجد آتے ہو، تمہارے پاؤں اور ہاتھ گیلے ہوتے ہیں اور تمہارے منہ سے بدبو آ رہی ہوتی ہے۔ تم اس حلیے کے ساتھ مالک کائنات کے سامنے کیوں کھڑے ہوتے ہو؟ کیا تم بندگی کے معیار پر پورا اترتے ہو؟ اس احساس نے مجھے پاؤں کے ناخنوں سے لے کر سر کے بالوں تک سے جوڑ دیا اور میں نماز کے دوران ہچکیاں لے کر رونے لگا۔ میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا جا رہا تھا۔ مجھے رہ رہ کر محسوس ہو رہا تھا میں نادانستگی میں شرک کرتا آ رہا تھا۔ آپ خود سوچئے، کیا آپ گیلے ہاتھوں سے کسی ڈی سی سے ہاتھ ملائیں گے؟ ڈی سی چھوڑیے، آپ کانسٹیبل سے ہاتھ ملانے کے لیے بھی پہلے اپنی پینٹ یا قمیض سے ہاتھ خشک کریں گے۔ آپ کلرک سے ملاقات کے لیے بھی صاف ستھرے کپڑے اور جوتے پہنیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے دربار میں حاضری کے لیے گندے، غیر استری شدہ اور سستے کپڑے پہنیں گے۔ آپ مسجد میں ایسے جوتے لے کر جائیں گے جو اگر چوری بھی ہو جائیں تو آپ کو خاص فرق نہ پڑے۔ کیا یہ حلیہ بادشاہوں کے بادشاہ کے لیے مناسب ہے؟ کیا ہمیں مالک کائنات کے سامنے اس طرح پیش ہونا چاہیے؟ میں تھوڑی سی رقم کے لیے پوری تیاری کے ساتھ ڈی سی کے سامنے پیش ہوا تھا، لیکن وہ طاقت جس نے مجھے زندگی سے لے کر اطمینان تک ہزاروں نعمتیں دی، میں اس کے دفتر میں تیاری کے بغیر آ گیا۔ مجھ سے بڑا بدبخت کون ہوگا؟ میں روتا جا رہا تھا، اپنے رب سے معافی مانگتا جا رہا تھا اور یہ عہد کرتا جا رہا تھا، میں آئندہ جب بھی نماز پڑھوں گا، جب بھی اللہ کے سامنے حاضری دوں گا، اپنا سب سے قیمتی لباس پہن کر آؤں گا اور باقاعدہ تیاری سے آؤں گا۔ لہٰذا وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، میں نماز کے لیے سب سے مہنگے کپڑے کا لباس بنواتا ہوں، مسجد جانے کے لیے مہنگے ترین جوتے خریدتا ہوں اور بازار کی سب سے اچھی اور مہنگی پرفیوم لگا کر اللہ کے دربار میں حاضری دیتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میری حیرت عقیدت میں تبدیل ہو گئی۔ چودھری صاحب رکے، لمبی سانس لی اور بولے، تم اب میرے ایک سوال کا جواب دو۔ تمہیں وزیر اعظم ملاقات کے لیے بلائے تو تم کیا کرو گے؟ میں نے فوراً جواب دیا، بے شک میں اپنا سب سے اچھا اور نفیس لباس اور قیمتی جوتے پہنوں گا، خوشبو بھی سب سے اچھی لگاؤں گا اور فل تیاری کے ساتھ جاؤں گا۔ وہ ہنسے اور پھر بولے، میں نے یہ کپڑا اور یہ جوتے کائنات کے سب سے بڑے وزیر اعظم کے سامنے حاضری کے لیے خریدے ہیں۔ کیا اب بھی یہ تمہیں فضول خرچی محسوس ہو رہی ہے؟ میں اٹھا، ان کا ہاتھ کھینچا اور بے اختیار اپنے کانپتے ہوئے ہونٹ اس کے ہاتھ پر رکھ دیے۔